सलातो वसलाम का अखलाक। एक हदीस और सुन लें, शायद आपके काम आए। अगर आपने जहनों में बिठाया तो इंशाअल्लाह काम आएगी। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, मुस्नद अहमद की यह हदीस है कि हुर्रिमा अलन नार कुल्लु हय्यिन लय्यिन सहलिन करीबिन मिनन नास। इस हदीस के अंदर 4 किस्म की क्वालिटियाँ बयान की गई हैं, और जिस बंदे के अंदर ये 4 किस्म की क्वालिटियाँ पाई जाएंगी, ये सिफतें पाई जाएंगी, अल्लाह की कसम उसको जहन्नम की आग नहीं छू सकती, चाहे वो कितना बड़ा ही गुनहगार क्यों ना हो, मुशरिक ना हो। ये मैं नहीं कहता, अल्लाह के रसूल की हदीस है मुस्नद अहमद की। हुर्रिमा अलन नार, हदीस के अल्फाज बता रहे हैं कि हुर्रिमा अलन नार, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आग पर हराम कर दिया है। आपको याद होगा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब दुश्मनों ने आग के अंदर फेंका, जब आग में आप पहुंच गए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हवाओं का निज़ाम नहीं चलाया, फरिश्तों को मदद के लिए नहीं भेजा, बल्कि डायरेक्ट आग को हुक्म दिया गया कि या नार कूनी बरदम व सलामन अला इब्राहीम, ए आग आज तुझे जलाने की इजाज़त नहीं है, ठंडी हो जा, सलामती वाली हो जा, एयर कंडीशन बन जा। तो पता ये चला कि भाई आग उस वक़्त तक नहीं जलाती जब तक अल्लाह रब्बुल आलमीन की इजाज़त ना हो, पानी उस वक़्त तक नहीं डुबो सकता जब तक अल्लाह रब्बुल आलमीन की इजाज़त ना हो, हवा नहीं उड़ा सकती उस वक़्त तक जब अल्लाह रब्बुल आलमीन की इजाज़त ना हो, कोई भी चीज़ तुम्हें नुकसान या फ़ायदा नहीं दे सकती उस वक़्त तक जब तक अल्लाह रब्बुल आलमीन की इजाज़त ना हो। सही है। और इस हदीस के अंदर अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि हुर्रिमा अलन नार, अल्लाह ने कुछ बंदों के ऊपर जहन्नम की आग को हराम कर दिया है। अगर ये गुनाह की वजह से जहन्नम चले भी जाते हैं तब भी जहन्नम की आग इनको नुकसान नहीं पहुंचाएगी। तो 4 बंदे कौन से हैं? बस एक बंदे के मुतालिक बात करेंगे, फिर ज़िंदगी रही तो इंशाअल्लाह बकिया बंदों के हवाले से भी आपको कर देंगे। हुर्रिमा अलन नार, जहन्नम के ऊपर आग हराम। किस बंदे के लिए? कुल्लु हय्यिन, जिस बंदे का भाई मिजाज नरम है, जिस बंदे का मिजाज ठंडा है, जो बंदा खंदा पेशानी से लोगों के साथ मिलता है, जो बंदा अपने गुस्से को पी जाता है, जो बंदा अपने अखलाक को, अपने मिजाज को, अपनी गुफ्तगू को ठंडा रखता है, जो बंदा जब लोगों से मिलता है तो मन अहब्ब लिल्लाहि व अबग़ज़ लिल्लाहि, अल्लाह की मोहब्बत के लिए मिलता है, अल्लाह की रज़ा के लिए मिलता है। अगर किसी का हाल अहवाल पूछता है, किसी के लिए कोई काम करता है या किसी को फ़ायदा पहुंचाता है तो उसके पीछे भी मंशा अल्लाह रब्बुल आलमीन की रज़ा होती है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जिस इंसान का मिजाज ठंडा है, अपने गुस्से को पी जाने वाला है, अगले बंदे की गलतियों को माफ़ कर देने वाला है, फरमाया कि ऐसे बंदे के ऊपर जहन्नम की आग को अल्लाह पाक ने हराम कर दिया। अब ये प्यारे भाइयों, फैसला आपके ऊपर छोड़ा कि आप अपने मिजाज को कैसा रखते हैं। लेकिन हमारे यहाँ मिजाज की भी बड़ी अजीब किस्में हैं। घर वालों के साथ और होता है, बाहर वालों के साथ और होता है, पड़ोसियों के साथ और होता है। इस फ़र्क को मिटाना होगा। हम जब कभी कभार बसों में सफ़र करते हैं, कोई लेडीज़ आ जाती है तो हम जगह छोड़ देते हैं उसके एहतराम के लिए कि चलें ये खातून है, ये यहाँ पर बैठ जाएं। तो भाई यही अमल हम अपनी बहन के साथ क्यों नहीं करते, अपनी बीवी के साथ क्यों नहीं करते, अपनी खाला के साथ क्यों नहीं करते, फूफी के साथ क्यों नहीं करते? क्या उस औरत में और इस औरत में फ़र्क है? जब हम बाहर किसी से मिलते हैं तो बड़े खंदा पेशानी के साथ मिलते हैं, उसकी तबीयत पूछते हैं, मिजाज पूछते हैं, जितना हो सके हम उससे ताउन करते हैं। तो भाई यही ताउन, यही पूछना तुम अपने घर वालों के साथ क्यों नहीं करते हो? क्या तुम्हारे माँ बाप इसके ज़्यादा हकदार नहीं? क्या तुम्हारी खाला इस बात की ज़्यादा हकदार नहीं? क्या फूफी ज़्यादा हकदार नहीं? क्या बीवी ज़्यादा हकदार नहीं? क्या तुम्हारी बहन बेटी इस बात की ज़्यादा हकदार नहीं कि उनसे पूछा जाए कि भाई तुम लोगों की तबीयत कैसी है, किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है, तुम लोग किस हाल में हो? और बाहर का जो मामला है, जो बस का मामला है या पड़ोसियों का मामला है या मोहल्ले का मामला है, इसकी पूछ तो बाद में की जाएगी। सबसे पहले तो ये पूछा जाएगा कि भाई ये बंदा अपने बच्चों के साथ कैसा था, अपनी बीवी बच्चों के साथ कैसा था। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस है, फरमाया कि तुम में सबसे बेहतरीन आदमी वो है, सबसे अच्छा आदमी वो है, सबसे खूबसूरत आदमी वो है कि जो अपने घर वालों के हक में बेहतर हो। बाहरों को छोड़ो,
جو اپنے گھر والوں کے حق میں بہتر ہو، جس کے گھر میں داخل ہونے کے بعد اس کی بیوی کے ماتھے پر شکم نہیں بلکہ چہرے پر مسکراہٹ آ جاتی ہے، یہ سب سے بہترین آدمی ہے۔ جس کے گھر میں آ جانے کے بعد بچے کھل اٹھتے ہیں کہ ہمارا بابا گھر میں آ چکا ہے، یہ بہترین آدمی ہے۔ کا سب سے بہترین آدمی وہ ہے کہ جو اپنے اہل و عیال کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے سب سے اچھا ہے، اور اہل و عیال کے اندر جو سب سے زیادہ حق رکھتا ہے وہ آپ کے ماں اور باپ ہیں، آپ کے امی ابو ہیں۔ یہ وہ کرنیں تھی کہ جو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہمیں ملتی ہیں۔ ایک چھوٹی سی آیت سنا کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اور یہ فارمولہ ہے اللہ رب العالمین کا، اور بہت ہی خوبصورت جملہ ہے خالق کائنات کا ان لوگوں کے لیے کہ جو لوگ سمجھنا چاہتے ہیں، اور جو لوگ نہیں سمجھنا چاہتے ان کے لیے پورا قرآن بھی ناکافی ہے، سیاستہ بھی ناکافی ہے۔ پیارے بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، اور جہاں جہاں تک آواز پہنچ رہی ہے، اگر کسی کو اپنا بنانا ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، کسی کے دل میں اگر جگہ بنانی ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، اس کا فارمولہ اللہ پاک نے قرآن مجید کے اندر بیان کیا ہے۔ وہ کس طرح؟ قرآن کہتا ہے وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ ادْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ۔ یہ پورا فارمولہ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ اس سے بہتر آدمی کون ہو سکتا ہے کہ جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے، بھلائی کی طرف بلائے، اس سے بہتر آدمی کون ہو سکتا ہے؟ کوئی نہیں ہے۔ پھر اللہ فرماتے ہیں کہ وہ اللہ کی طرف بلاتا بھی ہے، اور اس کے بعد اس کے اپنے اعمال بھی اچھے ہیں، اپنے اعمال بھی درست ہیں، اور وہ کیا کہتا ہے؟ اننی من المسلمین، میں تو اللہ کا فرما بردار بندہ ہوں۔ یہ سب سے بیسٹ آدمی ہے اللہ کی نظر میں۔ اب آتے ہیں اس بات کی طرف کہ دل میں جگہ کیسے بنائی جائے، کسی کو اپنے طرف متوجہ کیسے کیا جائے۔ قرآن کہتا ہے وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ ادْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ لوگ آپ سے محبت کریں تو لوگوں کو معاف کرنا شروع کر دو، لوگوں کی غلطیوں کو بھول جانا شروع کر دو، لوگوں کی برائیوں کو، ان کی باتوں کو، ان کے چال چلن کو، ان کے حسد کو، ان کے پلان کو اپنی اچھائی کے ذریعے سے کاٹنا شروع کر دو۔ وہ اگر آپ کو گالی دیتا ہے، بدلے میں آپ اس کو دعائے خیر عطا فرماؤ۔ اگر وہ آپ سے دور بھاگتا ہے، ناچاکی کرتا ہے، آپ پہل کریں کہ میں کسی طریقے سے اپنے اس مسلمان بھائی سے اس کو اپنے لیے راضی کر لوں۔ جب آپ پہل کریں گے ہر معاملے کے اندر اور ہر برائی کا جواب اچھائی کے ساتھ دیں گے، تو قرآن کہتا ہے کہ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ، اگر کوئی آپ کا جانی دشمن ہے جو آپ کے قتل کے پیدر پہ رہتا ہے، آپ کو مارنے کی پلاننگ کرتا ہے، جب آپ اس کے ساتھ اچھائی کا معاملہ کریں گے تو قرآن کہتا ہے کہ وہی جانی دشمن آپ کا سب سے بہترین دوست ہوگا، وقت آنے پر وہ آپ کی خاطر جان دینے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ لیکن یہ فارمولہ بہت مشکل ہے بھائی، ہر بندے کی بس کی بات نہیں ہے کہ برائی کا بدلہ اچھائی کے ساتھ دیا جائے، اگلا بندہ غصہ کرے اور ہم خاموش رہیں۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ بہت مشکل ہے، لیکن دنیا کے اندر کوئی چیز ناممکن نہیں ہے، ہر چیز جو ہے وہ ممکن ہے اگر ہم دل جوئی کے ساتھ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں تو یقین جانیے اللہ کے رسول نے ایسی ایسی باتیں ہمیں قرآن کے ذریعے سے بتائی ہیں، اگر انسان اس پر عمل پیرا ہو جائے تو اس کے لیے کوئی مشکل نہیں، اس کے لیے کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو ہمارے اخلاق اچھے بنانے کے، بہتر بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔
اس پہ استقامت عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں یہ صفت عطا فرما کہ ہم غصے کو پی جانے والے ہو جائیں، ہمیں یہ صفت عطا فرما کہ ہم طاقت ہونے کے باوجود معاف کرنے والے بن جائیں۔ اللہ ہمیں یہ صفت عطا فرما کہ ہم ہر برائی کا بدلہ اچھائی سے دینے والے بن جائیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ سب سے پہلے مجھے اور اس کے بعد تمام سامعین کرام کو عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہما علینا الا البلاغ المبین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔